बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, एक चीज़ जो कि बाइसे तवज्जो है और बाइसे शर्मनाक भी है और उसका ताल्लुक़ पंजाब हुकूमत से और ख़ास तौर पे सीएम पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा से मुतालिक है। मतलब एक होती है ज़ाती तशहीर, मगर ज़ाती तशहीर की एक हद से गुजर जाना, ये चीज़ें अब उस नहज पर पहुँच गई हैं। पहले ज़रा एक पढ़ा लिखा स्टाइल था, मग पे नवाज शरीफ की तस्वीर, पेन पे नवाज शरीफ की तस्वीर या नून लीग की तस्वीर, बिल बोर्ड्स के ऊपर नवाज शरीफ की तस्वीर, कार्ड्स के ऊपर नवाज शरीफ और मरियम की तस्वीर। अब जो रही सही कसर थी वो भी पूरी कर दी गई है। अब इन्होंने जो सड़कें बनवाई थी, जो इन्होंने मिटर्निटी होम्स बनवाए थे, जो इन्होंने हेल्थ सेंटर बनवाए थे, इवन दो के जो रेडियाँ तक भी लगाई गई थी उनके ऊपर भी मरियम नवाज साहिबा की जो है वो तस्वीर लगाई गई थी। कुछ कसर रह गई थी। अब हमारे सामने वो पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाली मेडिकल रिपोर्ट्स आ रही हैं जिसके ऊपर मरियम नवाज की तस्वीर का पूरी उस रिपोर्ट पे एक खाका चस्पा होगा, जिसमें आपको मरियम को देखते रह जाएंगे मगर अपनी रिपोर्ट नहीं पढ़ेंगे। ये वो सस्ती तशहीर है जो इस वक्त पंजाब की हुकूमत कर रही है। और कहने को जो फैसल वाउडा इनको जो कुछ बयान कर रहे हैं, ये उस पर फैसल वाउडा को जो है वो सस्ता शाहरुख खान कह रहे हैं। मामला ये नहीं है, मामला ये है कि अब बस इतना कुछ करने के बाद जो ज़ाती तशहीर है वो किस पे रह गई, चम्मच कांटे और छुरियों पे रह गई। और ऐसा भी हो सकता है कि पंजाब जो है, पंजाब हुकूमत बड़ी ईद के ऊपर जो है वो अपने पंजाब कसाई खाने खोल दे और लोगों से कहे कि बड़ी ईद पे जानवर जो है वो यहाँ से कुर्बान करवाएं। मतलब इतना बुरा आलम है कि तशहीर की कोई चीज़ जो है वो बाकी रह नहीं चाहिए। मसला ये है कि गवर्नमेंट आपके पास है, आपके ख़ानदान की हुकूमत है, आपकी जमात की हुकूमत है, फिर क्या वजह है कि आपको हर छोटी से छोटी चीज़ के ऊपर भी जो है वो ज़ाती तशहीर करना बड़ा अच्छा लगता है और बड़ा ज़रूरी भी महसूस होता है। ये उसी सूरत में होता है जब इंसान अपनी ताकत को दमाम बख्शना चाहता है और उसको जब इंसान को ये यकीन हो कि हमारे अंदर के जो इख्तलाफात हैं वो हमें मकबूल नहीं होने दे रहे, या इंसान को इस चीज़ का एक कॉम्प्लेक्स हो कि पब्लिक का एक डेजिग्नेशन हमारे पास है मगर पब्लिक हमारे साथ मौजूद नहीं है। ये वो शक्लें होती हैं कि जब इस किस्म की तशहीर और इस किस्म की मुहिम्मात चलाई जाती हैं तो अगर हम तारीख़ उठाकर देखें तो ऐसी कई तशहीरें थी जो अपने दवाम के लिए फ़िरौन ने भी चलाई थी। कई चीज़ें थी जो मुग़ल बादशाह होते थे जो उनमें खूबियाँ नहीं भी होती थी, तो वो जो इनके किस्सा गो हुआ करते थे, जो तारीख़ दान थे, वो उनमें ज़बरदस्ती वो सारे काम करवाते थे। ये मुग़ल बादशाहों में भी रीत रवाज रहा है, ये मुसोलिनी के अंदर भी था, ये हिटलर के अंदर भी था, नेपोलियन के अंदर भी था कि हर वो शख्स जो थोड़ा सा आदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होता है वो अपनी दवाम बख्शने के लिए ताकत को ये सस्ती तशहीर के जो हरबे हैं उसको आज़माता है। अब फैसल वाउडा साहब जो हैं उनके साथ मैच डाल लिया नून लीग ने, या नून लीग और फैसल वाउडा का मैच पड़ गया है। फैसल वाउडा साहब जो हैं ना वो जब बात करते हैं तो किसी को भी इसमें भाव नहीं रहना चाहिए कि उनके कहे गए अल्फाज उनके होते हैं या कहाँ से आते हैं। फैसल वाउडा और नून लीग के दरमियान जो मैच पड़ा है और इस मैच के अंदर जो वो बिलावल भुट्टो जरदारी और इमरान खान साहब की तारीफ़ कर रहे हैं, तो इसके बहुत सारे मतलब जो हैं वो हमारे सामने निकल के आ रहे हैं। चंद दिनों से नून लीग कह रही है कि इमरान खान की कोई मुलाकात नहीं हुई, इमरान खान को कोई हम रिहा नहीं करने वाले, या इमरान खान जो हैं वो एक मुजरिम हैं, कौम के मुजरिम हैं, इस मुल्क के मुजरिम हैं। ये नून लीग का मौक़िफ़ है। मगर फैसल वाउडा साहब कहाँ से बोलते हैं, किसका बोलते हैं, ये हम सबको पता है। आजकल उन्होंने जो ताक के हमले हैं वो चुन चुन के हमले जो हैं वो उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब पे, नून लीग पे, टिकटॉक हुकूमत के ऊपर धड़ाधड़ करने शुरू कर दिए। अब फैसल वाउडा साहब जो हैं वो मरियम बीबी को ये भी ताना दे रहे हैं कि आपको तो इंग्लिश पढ़नी तो दूर की बात है, आपको तो उर्दू लिखनी नहीं आती, ये भी फैसल वाउडा साहब ताना दे रहे हैं। फिर वो ये कहते हैं कि ये जो नून लीग मुहिम चला रही है ना बाकायदा प्री प्लान तरीके से, कि थंडर नवाज शरीफ ने कस डाला, ठीक है, टेक्नोलॉजी नून लीग यहाँ पर ले आई और जंग का जो डिज़ाइन है वो नवाज शरीफ साहब ने कर दिया, और मरियम बीबी है जो वो कोई चीज़ नहीं छोड़ती टिकटॉक के हवाले से। तो ये कहते हैं कि इस तरह से हुकूमत नहीं चलती। कल जो ताने इमरान खान इनको दिया करते थे कि ये सियासी शऊर इन लोगों में मौजूद नहीं है, ये पढ़े लिखे नहीं हैं, कोशिश भी नहीं करते, तो आज वो बातें फैसल वाउडा साहब भी करें। क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा उन चेहरों और उन आवाज़ों की ज़रूरत है जो इंटरनेशनल फोरम के ऊपर पाकिस्तान का मुकदमा जो है वो लड़ सके और अच्छे तरीके से लड़ सकें। अब वो बिलावल भुट्टो जरदारी की अगर तारीफ़ कर रहे हैं तो हमें नज़र आता है कि पीपल्स पार्टी की गुंजाइश है। हमें नज़र आता है कि फैसल वाउडा जो हर दूसरे तीसरे मौके के ऊपर बिलावल भुट्टो जरदारी की तारीफ़ कर रहे हैं तो इसके पीछे कई वजूहात हैं। अगर आज फैसल वाउडा नून लीग को ताने दे रहे हैं और इमरान खान को मुहिब्बे वतन कह रहे हैं, इमरान खान की मुहिब्बुल वतनी पे शक नहीं कर रहे, इमरान खान को पढ़ा लिखा आदमी समझते हैं, इंटरनेशनल फोरम पे पाकिस्तान का केस लड़ने वाला एक ज़बरदस्त लीडर समझते हैं, तो इसकी वजह ये है
کہ فیصل واؤڈا صاحب کو پتہ ہے کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ خان صاحب کے لیے چیزیں مسلسل آگے بڑھتی بھی نظر آ رہی ہیں۔ فیصل واؤڈا نے بیسکلی اب فوج جو ہے یا اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ خود سامنے آ کے تو نون لیگ کو نہیں بتا سکتی نا کہ بھئی جنگ کا کریڈٹ اور تیاروں کا کریڈٹ اور اس کی اسٹریٹجی کا کریڈٹ میاں نواز شریف کو کس زمرے میں دیا جا سکتا ہے۔ تو وہ فیصل واؤڈا صاحب ہیں جو اصل میں فوج کا گرج اب نکال رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کا گرج نکال رہے ہیں، اور ہر دوسرے پلیٹ فارم کے اوپر بیٹھ کے یہ بات کرتے ہیں، ہر دوسرے پروگرام میں، ہر ٹی وی چینل کے اوپر بھی بیٹھ کے بات کرتے ہیں کہ نون لیگ جو ہیں وہ شرمندگی کا باعث ہے، نون لیگ پڑھی لکھی نہیں ہے، مریم نواز کو اردو لکھنی نہیں آتی، نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے لیے شرمندگی کا باعث بنتی جا رہی ہے یہ موجودہ حکومت، اور خاص طور پہ ان کی اپنی بیٹی۔ یہ وہ حملے ہیں جو فیصل واؤڈا اب ان کے اوپر کر رہے ہیں، مگر عوام ایک لمبے عرصے سے یہ باتیں کرتی چلی آ رہی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صورتحال جو ہے وہ دگرگوں ہے نون لیگ کے لیے، حالات کا جو ایک دائرہ ہے وہ وسیع ہو رہا ہے عمران خان اور پیپلز پارٹی کے لیے۔ اس میں جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ آج ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک لمبے ٹائم کے بعد سلمان اکرم راجہ کو اجازت دی گئی ہے کہ وہ عمران خان صاحب سے جا کے ملاقات کر سکتے ہیں۔ حالانکہ ہمیں پتہ تھا کہ نہ تو سلمان اکرم راجہ کو ملاقات کرنے دی جا رہی تھی، نہ سلمان صفدر صاحب کو ملاقات کرنے دی جا رہی تھی، نہ عمران خان کی بہنیں مل پا رہی تھیں، اور وہ کچھ عام لوگ جن کی ملاقاتیں ضروری تھیں ان کو عمران خان صاحب سے ملنے نہیں دیا جا رہا تھا۔ لیکن اب جو صورتحال ہے وہ یکسر تبدیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے جو راستے درست ہو رہے ہیں قانونی لحاظ سے، تو اس میں ایسا ہمیں تھوڑا سا لگتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ شاید کسی سطح پر عمران خان صاحب یہ بڑی عید اپنے اہل خانہ کے ساتھ گزار سکیں گے۔ سلمان صفدر صاحب کو ملاقات پچھلی مرتبہ کروا دی گئی، خان صاحب کی تینوں بہنوں نے ان سے ملاقات کر لی، خان صاحب کے کیسز لڑنے والے وکلاء کی ان سے ملاقاتیں ہوگی، اور سلمان اکرم راجہ صاحب یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے شاہ محمود قریشی کی عیادت کے لیے پرویز الہی کے ہمراہ اسپتال پہنچے، تو وہیں پر نظر آ رہا تھا کہ یقیناً پس پردہ کچھ چیزیں ہیں جن کو سوچا جا رہا ہے، جن کے اوپر کام کرنے کی بات ہو رہی ہے۔ اور اب آج سلمان اکرم راجہ کو عمران خان صاحب سے جو ملاقات کی اجازت دی گئی ہے وہ بھی یہ ظاہر کرتی ہے کہ چیزیں اور معاملات درست سمت میں جا رہے ہیں۔ اس وقت کیا عمران خان صاحب کو اقتدار دے دیا جائے گا؟ حالانکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب وزارت عظمیٰ کے خواہش مند نہیں ہیں۔ عمران خان صاحب کسی عہدے کے خواہش مند نہیں ہیں ماں سوائے اس کے کہ پاکستان کے اندر حقیقی جمہوریت قائم ہو جائے اور ہر ادارہ اپنی حد کے اندر رہتے ہوئے، چاہے وہ فوجی ادارہ ہو، چاہے وہ سیاسی ادارہ ہو، وہ اپنی حدود کے اندر رہتے ہوئے اپنا کام کرے۔ تو اس وقت جو موجودہ حالات ہیں اس میں ہمیں لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور مقتدرہ یہ سمجھ گئی ہے اس بات کو کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے لیے ضروری ہیں، ان کو بند کر کے، ان کے ساتھ چیزوں کو گڑبڑ کر کے دشمن کو دوسرا موقع جو ہے وہ فراہم نہیں کیا جا سکتا۔ اب ایک آخری چیز وہ یہ ہے کہ فائنلی ایک انصاف ہے جو نہ صرف ہوا ہے بلکہ ہوتا ہوا نظر بھی آیا ہے۔ نور مقدم قتل کیس تھا، یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک ایسا ہولناک کیس تھا جس نے ہر ماں کا دل دہلا دیا، ہر بیٹی کو پریشان کر دیا، اور اسلام آباد جیسے شہر کے اندر، اس کے پوش علاقے کے اندر یہ قتل ہوا اور انصاف ہوا، وقت لگا مگر انصاف ہوا۔ نور مقدم کا جو قتل ہے وہ کرنے والے شخص کو، میں تو اس کا نام لینا بھی مناسب نہیں سمجھتی، اس کو پہلے سیشن کورٹ میں ان کی اپیل گئی، سیشن کورٹ کے اندر جو ہے وہ اس کی سزائے موت کا حکم دیا گیا، اور یہ سال 2022 فروری میں یہ حکم سنایا گیا۔ پھر سیشن کورٹ سے یہ لوگ چلے گئے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل لے کے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی ایک سال بعد یعنی مارچ 2023 میں سزائے موت کے فیصلے کو برقرار رکھا، اور آج 20 مئی ہے، سال 2025 ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر اس کا فیصلہ ہونا تھا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی اس سزائے موت کو برقرار رکھا ہے۔ انصاف ہوا نہیں بلکہ انصاف ہوتا ہوا نظر آیا ہے۔ پاکستان جیسے معاشرے میں جہاں پہ خواتین کے تحفظ کی بار بار بات ہوتی ہے، خواتین پہ تشدد اور ان کے عدم تحفظ کا معاملہ بار بار اٹھایا جاتا ہے، وہاں پر ہمارے لیے یہ ایک امید کی کرن ہے کہ پاکستان کے اندر بسنے والی کسی اور بچی کے ساتھ اس قسم کا ظلم نہیں ہوگا، اور اگر خدا نہ خواستہ صورتحال تبدیل ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی انصاف کا یہی دائرہ ہوگا جس کی آج روایت ڈال دی گئی ہے اور مثال قائم کر دی گئی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔